बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मोहतरमा आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा, जनाब सनम भुट्टो साहिबा, हमारे सारे सूबाई सुदूर मेंबर्स, प्रोविंशियल असेंबली मेंबर्स, नेशनल असेंबली, सेनेटर्स और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गयोर अवाम जो इस ठंड में इतने हजूम में बीबी को खिराज अकीदत पेश करने आई है, आप सबको सलाम। जिए भुट्टो, सरदार जिए। मुख्तसर मैं बात करूंगी, लेकिन दो बातें इस वक्त आज के माहौल में ज़रूरी हैं। वो ये कि जब भी हम याद करते हैं शहीद मोहतरमा को, उनके अफकार को, तो दो बातें तो ज़रूरी हैं कहने की कि ज़िंदगी में जब वो हयात थी उन्होंने तरीक़े कार दिया, विजन दिया, एक ख्वाब दिया पाकिस्तान को, और उनकी शहादत में हमने क्या देखा। और हमारा हर कारकुन का सर बुलंद हुआ, फ़ख्र से बुलंद हुआ कि एक निहत्ती लड़की जिस धज से मक्तल पे गई, बिनते जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो इसी तरह गई जिस तरह उसके वालिद गए। उन्होंने हालात से मुकाबला किया, कभी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं की, कभी कोई ऐसी बात नहीं की जिससे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पूरा पाकिस्तान या जमहूर की जो खलकत है वो उनको उससे याद नहीं करें। तो दोस्तों, अभी एक नारा चल रहा था, यजीदियत से जंग है, तो हुसैनी काफिला तो हम हैं, यजीदियत से जंग रहती है, लेकिन किन किन और चीज़ों से जंग रहती है? जंग रहती है हर वक्त जो वक्त मुसीबत है, हर वक्त। इस वक्त क्या हमारी अवाम चाहती है? भूख और अफलास से जंग। तो भूख और अफलास से जंग कौन सी पार्टी करती है? शहीद मोहतरमा ने क्या सिखाया है हमें कि हर गरीब, हर उस तबके को, मजलूम तबके को की सरपरस्ती करें। जब हम हुक्मरानी में हो तो ऐसा ना लगे कि हम हुक्मरान हो, ऐसा लगे कि हम आपके नौकर हैं। और यही सोच है जिसकी पैरवी उनके बेटे बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन बन के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सबको दिखा रहे हैं माशाल्लाह। और इस वक्त इन हालात में जैसे पहले हुआ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा हर मुश्किल कुशा बनी है, हर वक्त की मुश्किल कुशा बनी है। और वो मुश्किलात क्या थी? अगर इस मुल्क को किसी ने कुछ भी दिया है तो शहीद मोहतरमा, उनके अजीम वालिद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो या प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी और उनके बाद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने दिया है। जीने का और मरने का, शहादत का और हयाती का ढंग ही इसी खानदान ने दिया है। इसीलिए हम इन्हें खिराज पेश करते हैं। आज गड़ी खुदा बख्श में हम खड़े इसीलिए याद कर रहे हैं कि वक्त आ गया है। लोग पूछते हैं पाकिस्तान में क्या हो रहा है, तो तकसीम की सियासत का खात्मा सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे सकती है। अगर कोई भी फवायद जो देर पा रहे हो, जो याद रहे हो अवाम को, वो पीपल्स पार्टी के दौर में आए हैं। चाहे वो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो जो जरदारी साहब की हुकूमत में आया, चाहे लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम हो जो रीढ़ की हड्डी है पूरे पाकिस्तान की सेहत की, चाहे खवातीन के हुकूक, अकलियतों के हुकूक, मुतवस्सित तबके की भी, और मजदूर और किसान। आज हारी कार्ड आ रहा है, तो फिर जहाँ जहाँ सिंध में बुरी तरह तबाही हुई है 2022 में, जो सैलाब आए हैं, उसकी भी आप जो देख रहे हैं किस तरह हाउसिंग दे रहे हैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, खवातीन को मिल्कियत दे रहे हैं, मजदूर को मिल्कियत दे रहे हैं। तो ये मिल्कियत देने वाली पार्टी है। और मफामत के बादशाह जनाब आसिफ अली जरदारी, उनके बेटे ऐसी सियासत करते हैं कि जब मज़ामत करनी हो
تو وہ بھی ایک طریقے سے ہوتی ہے. تو کسی کو مزاحمت کرنی ہے, مزاحمت کی سیاست کرنی ہے, تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے سیکھے. جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت ہوئی تو کسی نے ایک پتہ نہیں جلایا. ہدایت یہ تھی کہ اپنے آپ کو جلا لو, لیکن ملک کو پر کوئی آنچ نہ آئے. اپنے آپ کو ختم کر لو, لیکن ملک کا ایک بال نہ بھیگے. چیئرمین بلاول بھٹو لانگ مارچ پہ نکلے, 10 دن کھلی فضا میں کراچی سے اسلام آباد. ایک گملے میں پتا نہیں ہٹا, نہ ڈنڈا چلا, نہ گولی چلی, نہ کوئی ایسی بات ہوئی کہ ہمیں لگے کہ پاکستان میں انتشار کی سیاست ہو رہی ہے. تو اگر انتشار سے بچنا ہے اور مفاہمت پہ آنا ہے تو شرائط کے بغیر ٹیبل پہ آئیں. پیپلز پارٹی سے سیکھیں کہ مفاہمت کیا ہوتی ہے. پیپلز پارٹی سے سیکھیں کہ عوام دوستی کیا ہوتی ہے. پیپلز پارٹی اور اس کے نوجوان چیئرمین سے سیکھیں کہ آپ کے پرانے اور نئے حقوق کیا ہوتے ہیں. آج بھی اگر آپ کوئی ترقی دیکھ رہے ہیں ملک میں تو وہ سی پیک کی ترقی دیکھ رہے ہیں. وہ سی پیک کی ترقی کی سنگ میل کس نے لی تھی, کس نے ڈالی؟ جناب آصف علی زرداری نے ڈالی. اور آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ جب ہم کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں مفاہمت کرنی ہے تو ہم مذمت کی سیاست ایک طریقے سے کریں, حوصلہ, استقامت اور ویژن کوئی پیپلز پارٹی سے لے. جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کی فیملی میں سے کوئی بھی کھڑا ہوتا ہے, اسی لیے مانا جاتا ہے کہ اب وہ پارٹی سامنے کھڑی ہے جو سیسا پلائے دیوار بن کے کھڑی ہوتی ہے. اور روتے نہیں ہیں ہم اپنے ورکر کو سامنے چھوڑ کے بھاگتے نہیں ہیں جلسے میں سے. دھرنا دیتے کبھی نہیں, ہم جلسے میں سے یا ریلی میں سے کبھی اپنے ورکر کو چھوڑ کے نہیں جاتے. یہاں پہلے ہم شہادتیں دیتے ہیں, ہماری لیڈرشپ شہادتیں دیتی ہے, قیادت شہادتیں دیتی ہیں. میتیں اٹھتی ہیں تو انہی گھروں سے اٹھتی ہیں. تو اگر یزیدیت کا سامنا ہے وہ ہمیں کرنا آتا ہے. اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو آج امر ہیں, آج امر ہیں. اور مجھے کہا جا رہا ہے کہ بہت بڑی بڑی سپیچز آنے کی ہیں, تو میں آپ سے اجازت لیتی ہوں. آپ کا اور جلسے کے منتظمین کا شکریہ ادا کرتی ہوں. بغیر بتائے بولا گیا, تو آپ سب سے پھر ایک گزارش ہے کہ ایک لمبا نعرہ لگائیں, خوش کر دے دل کو, پیچھے تک آواز آئے. بولیں میرے پیچھے, جیے بھٹو. ایک دفعہ اور مزہ نہیں آیا. جیے بھٹو, صدا جیے. بہت بہت شکریہ.